की सरबराही में फौरी तौर पर नेशनल वाटर काउंसिल कायम कर दी गई है। पानी का बहुत बड़ा मसला है, ये बड़ी देर से आ रहा था, इसके ऊपर किसी ने सोचा नहीं कि ये इतना बड़ा मसला ये होता ना अगर पहले से इसकी तैयारी होती। अब हमारे ऊपर अभी ये इमरजेंसी है। सबसे पहले तो हमारे शहरों के अंदर अब मुश्किल पड़ गई है। कराची में पानी नहीं है, कोयटा के अंदर वहां पानी नहीं है, इस्लामाबाद में कई इलाकों में पानी नहीं है। इस वक्त एक डैम बनाना तो अब नागुज़ीर हो गया है कि बादशाह डैम हमें हर कीमत पे बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने ना बनाया तो आगे जाके हमें बहुत बड़े मसले आएंगे। इसका डैम क्यों नहीं बनती? हमारे पास पैसा नहीं है। तो इंशाल्लाह डैम के लिए जिस तरह चीफ जस्टिस ने बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया है, ये सारी कौम मिल के बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से हम मिल के पूरी कोशिश करेंगे कि पैसा इकट्ठा करें बादशाह डैम बनाने के लिए। इमरान खान क्या कहते हैं, क्या सोच रखते हैं, आप जान रहे थे। मैं हूं आसमा इकबाल और आज प्रोग्राम में हमारे मेहमान होंगे इंजीनियर मुमताज़ अहमद, जो कालाबाग डायरेक्टोरेट के साबिक डायरेक्टर है। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे हमारे ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी साहब। कोयटा से हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ मुजीब अहमद साहब, और पेशावर स्टूडियो से हमारा साथ दे रही हैं ब्यूरो चीफ फरजाना अली। अपने मेहमानों की जानिब चलने से पहले रुख करेंगे हम सोशल मीडिया का, और आपको बताएं कि आज वहाँ पर हमारा सवाल ये है कि क्या वज़ीर आज़म इमरान खान किल्लते आब के खात्मे के लिए डैम्स की तामीर का जो वादा उन्होंने किया है उसे पूरा कर पाएंगे? आप आज न्यूज़ के फेसबुक पेज और ट्विटर हैंडल पर इस पोल का हिस्सा बन सकते हैं। अब तक आपको बताएं कि 68% लोगों ने ये कहा है कि कप्तान अपना वादा पूरा कर लेंगे, जबकि 32% लोगों को लगता यह है कि वो इस वादे पर पूरा नहीं उतर सकेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, आप वज़ीर आज़म इमरान खान के नाम अपना 20 सेकंड्स का वीडियो पैगाम हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, और आप अपने फेसबुक या ट्विटर हैंडल पर अपनी वीडियो शेयर कर सकते हैं #MessageToPM के साथ। हम इस शो में उन्हें शामिल करेंगे और आपका पैगाम पहुँचाएंगे आपके वज़ीर आज़म इमरान खान तक। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले आज हम न्यूज़ शो में बात करेंगे इंजीनियर मुमताज़ अहमद साहब से, जो वाटर एक्सपर्ट हैं, कालाबाग डायरेक्टोरेट के साबिक डायरेक्टर हैं, और इसके साथ साथ आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लिए वाटर पॉलिसी पर भी तैयारी कर रहे हैं। मुमताज़ साहब, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने आज न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। फरमाइएगा, हम देख रहे हैं 70 साल से ज़ायद बीत चुके हैं, लेकिन आज तक एक भी मरबूत वाटर पॉलिसी नहीं बनाई जा सकी, और अब तो नौबत यह है कि खुश्क साली के खतरात तक आ चुके हैं। इन सब का पहले तो ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं, असल जिम्मेदार कौन है? तब्दील होती रहने वाली हुकूमतें या कुर्सियों पर बराजमान ब्यूरोक्रेसी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आज टीवी चैनल का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने पाकिस्तान के एक नहायत ही अहम, बल्कि मेरी नज़र में सबसे अहम मसले पर मुझे इज़हार ख्याल की दावत दी है। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, तो मैं ये कहूँगा एक इंजीनियर होने के हवाले से कि गुज़श्ता 70 साल में पाकिस्तान के पानी के मसले पर पाकिस्तान की तमाम हुकूमतों ने, और ख़ुसूसन गुज़श्ता 45 साल के दौरान तरबेला डैम बनने के बाद पाकिस्तान की तमाम हुकूमतों ने पाकिस्तान के पानी के मसले पर एक मुझे नहायत अफसोस से कहना पड़ता है कि एक नहायत ही मुजरिमाना गफलत का मुजाहरा किया है। हकीकत ये है कि आप सब जानते हैं कि पानी से ही ज़िंदगी है। अच्छा, पिछली हुकूमत कुछ भी किया, मुमताज़ साहब आप हमें बता रहे थे, लेकिन ज़रा ये फरमाइएगा कि नई हुकूमत आ चुकी है, तब्दीली के सफ़र का आगाज़ हो चुका है। अब पानी की इस कमी को दूर करने के लिए ऐसे कौन से इक़दाम किए जाएंगे जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत उसको तरजीह समझ रही है या हुकूमत को तरजीह समझने चाहिए? आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया, और मैं यानी ये उम्मीद रखता हूँ जनाब इमरान खान साहब की क़ियादत से और नई हुकूमत से, नई क़ियादत से, कि ठीक है पिछलों ने तो जो गफलतें की तो की, लेकिन इमरान खान साहब ने जो एक क़ियादत का उनका जो एक विजन है और उनमें जो जज्बा है, उनमें जो कमिटमेंट है, पूरी कौम तवक्को करती है कि वो ज़िंदगी के हर शोबे में, ज़िंदगी के जैसे दूसरे शोबों को वो अहमियत दे रहे हैं, यकीनन
پانی کی مسئلے پر بھی وہ اس کو بھی پوری اہمیت دیں گے. اور اس سلسلے میں میں اپنے طور پر ایک انجینئر ہونے کے حوالے سے میں ان کے لیے، ان کی حکومت کے لیے ایک پالیسی، پاکستان واٹر پالیسی، میں اس پر میں کام کر رہا ہوں اور انشاءاللہ تعالی اگلے 2-3 مہینے کے اندر انشاءاللہ وہ کمپلیٹ کر کے میں ان کی خدمت میں پیش کروں گا. ابھی پچھلی حکومت نے، سابقہ حکومت نے پاکستان کی ایک واٹر پالیسی بنائی ہے، میں نے وہ پڑھی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ امیڈیٹلی ہونے والی تھی، لیکن ان میں ان کا ذکر تک بھی نہیں ہے. ممتاز احمد صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیا سوچ رکھتے ہیں پانی کی اس قلت پر، کس طرح سے قابو پایا جا سکتا ہے؟ اظہار خیال سے دوبارہ بھی بات کروں گی، لیکن ابھی میں رخ کروں گی اسلام آباد میں ہمارے بیورو چیف طارق چودھری صاحب کی جانب. طارق صاحب، آپ فرمائیے گا، پانی پر مذاکرات کے لیے آج کل بھارتی وفد پاکستان میں موجود ہے، اور ہماری جانب سے آج جو اعتراضات اٹھائے گئے تھے اس کو اس وقت نے یکسر مسترد کیا، اور الٹا یہ کہہ دیا کہ پاکستان ڈیم نہ ہونے کی وجہ سے پانی ذخیرہ کرنے میں ناکام رہا. آپ کے پاس کیا خبریں ہیں؟ پاکستانی حکومت کا کیا موقف رہا ہے اس سارے مسئلے پر آج کی اس اہم میٹنگ میں؟ دیکھیے، بھارت کی طرف سے تو ہمیشہ کی طرح وہی لیت و لال کا مظاہرہ کیا گیا ہے اور بھارت نے ایک مرتبہ پھر پاکستان کے موقف سے زیادہ ایگری نہیں کیا، بلکہ اب یہ فیصلہ یہ ہوا کہ 3 ماہ کے بعد ایک اور میٹنگ ہوگی جس میں جو پاکستان کے اعتراضات ہیں اس پر بھارت اس کو ایگزامن کرے گا اور ایگزامن کرنے کے بعد اس پہ جواب دے گا. لیکن بنیادی طور پر ایشو یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ پانی کو ایک ویپن کے طور پر استعمال کر رہا ہے، اور یہ ویپن کے طور پر استعمال صرف پاکستان کے خلاف نہیں کر رہا بلکہ وہ بنگلہ دیش کے خلاف بھی اور نیپال کے خلاف بھی اس کا رویہ یہی ہے، کیونکہ یہ تینوں ملک ایسے ہیں جن کے ساتھ اس کی واٹر ٹریٹیز ہیں. ابھی آنے والے دنوں میں میرا خیال ہے، بلکہ بہت عرصہ پہلے سے افغانستان کی جانب سے بھی دریائے کابل کے حوالے سے بہت سے پاکستان پر دباؤ آنے والا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان کو بجائے اس بات کے کہ ہم یہ کہیں کہ فلاں حکومت نے کچھ نہیں کیا یا فلاں حکومت نے کیا ہے، ہمیں اس بات کو، یہ جو آپ نے شروع میں کہا کہ پاکستان میں گھنٹیاں بج رہی خطرے کی، یہ خطرے کی گھنٹیاں بج نہیں بلکہ یہ بہت زیادہ آواز میں ہیں. مجھے یاد اچھی طرح کہ ایک تقریباً گزشتہ جو نگران حکومت تھی اس سے پہلے شاد خاقان عباسی صاحب کی حکومت کے خاتمے سے 1 مہینہ پہلے ایک بڑی اہم میٹنگ ہوئی جس کا ذکر انجینئر صاحب نے بھی کیا کہ اس حکومت نے ایک بڑی اہم واٹر پالیسی دی تھی جس میں واٹر کونسل کا اعلان بھی کیا گیا تھا. بنیادی ایشو یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا یہ ہوگا کہ صرف ڈیم جو ہے، ڈیم بنانا سب سے اہم بات ہے، ڈیم کے علاوہ کئی ایسے اقدامات ہیں جن کو اٹھا کر ہم پانی کی کمی پر قابو پا سکتے ہیں. دیکھیں، پاکستان 5-7 ان ممالک میں شامل ہے، ٹاپ ممالک میں، جو پانی کی کمی کا شکار ہو رہے ہیں تیزی سے. اب پانی کی جو کمی ہے صرف ڈیم بنانے سے پوری نہیں ہوگی، ہمیں ایک شہری کے طور پر پاکستانیوں کو بھی وہ طریقے سیکھنا پڑیں گے کہ ہم نے آبپاشی کیسے کرنی ہے، پانی کیسے بچانا ہے، ہم نے عام گھریلو زندگی میں پانی کو کیسے استعمال کرنا ہے، ہمیں واٹر ریچارجنگ سیکھنی پڑے گی. ہمارے ہاں شاید کسی کو نہیں پتا کہ ہمارے ہاں جو زیر زمین سطح ہے پانی کی وہ تیزی سے کم ہو رہی ہے. اس لیے ہو رہی ہے کہ ہمارے ہاں ریچارج نہیں ہو رہا. ریچارج کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پانی جب زمین میں جاتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کی سطح بلند ہو جاتی ہے، لیکن ہمارے ہاں جو طرز تعمیر ہے، ہمارے ہاں جو کنکریٹ بہت زیادہ بچھایا جا رہا ہے، جو بہت زیادہ اربنائزیشن ہو رہی ہے، جو بہت زیادہ ہم ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہمارے ہاں بارشوں کے باوجود جو ہے وہ پانی کی سطح میں کمی ہو رہی ہے اور پانی کا لیول نہیں بڑھ رہا. آپ صحیح فرما رہے ہیں طارق صاحب کہ صرف ڈیمز بنانے نہیں، اور بھی بہت سارے ایسے اہم معاملے ہیں جن پر غور کیا جانا چاہیے، اور مناسب انداز سے اگر ڈیل کیا جائے تو ہم اس بڑے مسئلے سے بچ سکتے ہیں. بہرحال میں رخ کروں گی بلوچستان کا. بلوچستان ناظرین جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، اور اس کا سب سے بڑا شہر جو کوئٹہ ہے، وہاں کے باسی ہم دیکھتے ہیں کہ پیاسے مر رہے ہیں. تو مجیب میں آپ کی جانب آؤں گی، فرمائیے گا کہ یہ جو خشک سالی کا سایہ ہے جو سروں پر منڈلا رہا ہے، اور میں بات کروں گی آپ سے مشہور ہنہ جھیل کی بھی جو خشک ہوتی چلی جا رہی ہے، انتظامیہ کیا کر رہی ہے؟ کوئی پلان، کوئی منصوبہ کچھ ہے یا صرف وعدے ہیں بلوچستان میں؟ آسما، بہت بری صورتحال ہے یہاں پہ. واٹر لیول تیزی سے گر رہا ہے. کبھی یہاں پہ 200-250 فٹ پہ پانی ٹیوب ویل سے دستیاب ہوتا تھا، اب یہ سطح اتنی نیچے گر گئی ہے کہ 1200 فٹ پہ چلا گیا پانی، اتنا نیچے چلا گیا ہے. مشرف دور میں 98 کے بعد یہ دیکھنے میں آیا کہ انہوں نے اس کا نوٹس لیا تھا اور بلوچستان میں ڈیلے ایکشن ڈیمز کا منصوبہ سامنے رکھا تھا. اس کے لیے کوئٹہ میں 4 ڈیمز بننے تھے جو مختلف 4 کونوں پہ بننے تھے، اور اس سے کوئٹہ کا لیول بہتر ہو سکتا تھا.
اس کے لیے فنڈز بھی آئے. کئی بار ہم نے سنا کہ ایک دفعہ 3 ارب ایک دفعہ 5 ارب, لیکن وہ کبھی خرچ نہیں ہوئے. ہر حکومت نے یہ کہا کہ جی وہ ڈیلے ایکشن ڈیم بنائے گی, لیکن اس پر عملی کام کبھی نہیں کیا گیا. اب بھی بلوچستان گورنمنٹ جو آئی ہے اس نے ہنگامی بنیادوں پر اس معاملے کو لیا ہے, اور آج بھی جام کمال خان نے ایک اجلاس کیا اور اس میں واٹر پالیسی کے حوالے سے ڈیسائیڈ کیا گیا کہ کہاں کہاں پہ ڈیم بن سکتے ہیں. اس کے لیے کمیٹی بنا دی گئی اور جو موجود ہیں ٹیوب ویلز ان کی حالت بہتر کرنے پر غور کیا گیا. اگر یہ ڈیمز نہ بنے بلوچستان میں خصوصاً تو 2035-30 کے بعد پوزیشن یہ ہوگی کہ لوگ نقل مکانی شروع کر دیں گے. اس وقت بھی کوئٹہ کی عادی آبادی کو ایک دن پانی میسر آتا ہے, ایک دن نہیں آتا, اور اگر یہ صورتحال مزید 5 سال اور رہی تو شاید 80% لوگ ایسے ہوں گے جن کو 2 دن بعد یا 3 دن بعد پانی ملا کرے گا, جو ضروریات کے لیے انتہائی ناکافی ہے. بالکل, یہ بڑی سنگین صورتحال ہے جس کی جانب آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ کوئٹہ کے باسیوں کو اگر ایک دن پانی مل جاتا ہے تو دوسرے دن پانی میسر نہیں آتا, اور نقل مکانی بھی ہو سکتی ہے آئندہ کچھ آنے والے سالوں میں. بہرحال فرزانہ, میں آپ کی جانب آؤں گی, خیبر پختونخوا کی بات کروں گی, جہاں تحریک انصاف کی حکومت نے دعویٰ کیا کہ 300 سے زائد ڈیمز بنائے گئے ہیں. ہم الیکشن کے دنوں میں, الیکشن سے پہلے اس پر اشتہارات بھی دیکھتے رہے ہیں, لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ زمینی حقائق کیا ہیں, آپ کے پاس کیا رپورٹس ہیں ان ڈیمز کے حوالے سے؟ دیکھیں, ایک بہت بڑی غلط فہمی جو ہے وہ میڈیا کے ذریعے اور کچھ گفتگو کے ذریعے جو سامنے آئی تھی وہ 356 ڈیمز کے حوالے سے تھی. انفیکٹ یہ ڈیمز نہیں تھے, یہ چھوٹے پن بجلی گھر تھے اور پن بجلی کے منصوبے تھے, کیونکہ خیبر پختونخوا میں آپ کو پتا ہے کہ ہائیڈل بہت زیادہ پاور ہے ہمارے پاس, اور یہاں سے بجلی جو ہے پروڈیوس کی جا سکتی ہے. تو اسی حوالے سے ہم نے پیڈو کے جو بہت ہی اہم حکام تھے ان سے جب بات کی تو انہوں نے ہمیں کلیئر کیا کہ یہ انفیکٹ ڈیم نہیں تھے, یہ بجلی گھر تھے 356, جس میں سے 252 جو ہے وہ بن چکے ہیں. اچھا, اس میں کچھ منصوبے ایسے تھے جو کہ پچھلی حکومتوں میں, یعنی کہ اگر ANP اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں دیکھیں تو ان کے تقریباً 3 پروجیکٹ تھے وہ پورے ہوئے, اور کچھ منصوبے جو ہیں وہ بلکہ زیادہ منصوبے خیبر پختونخوا کی جو گزشتہ حکومت تھی اس نے شروع کیے, لیکن یہ ٹوٹلی فوکس تھے بجلی کے اوپر. جہاں تک پانی کی بات ہے تو جیسا کہ مجیب نے بتایا, بالکل یہی صورتحال خیبر پختونخوا میں بھی ہے کہ پانی کی سطح وہ بہت زیادہ نیچے جا رہی ہے اور لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. میں خاص طور پر جنوبی اضلاع کا ذکر کروں گی. میں اگر آپ کو یاد ہو تو کچھ عرصہ پہلے, الیکشن سے پہلے, میں نے کرک میں بھی ایک پروگرام کیا تھا جس میں لوگ ابھی بھی جوہر سے پانی پی رہے تھے. یہ مختلف علاقوں میں جوہرز بنا دیے جاتے ہیں, اور جب بارش ہوتی ہے تو پھر وہ واٹر جو ہے وہ کنزیوم ہو جاتا ہے, اس کو ایز اے ریزروائر آپ کہہ سکتے ہیں چھوٹے, کہ وہ پھر اس کو بچا لیتے ہیں وہی بارش کا پانی, اور پھر اس کو دوسری چیزوں کے لیے بھی, اور کہیں کہیں پانی پینے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اسی طرح آپ خیبر کے علاقے میں دیکھیں, اسی طرح لکی, اب ڈیرہ اسماعیل خان میرا اپنا آبائی علاقہ ہے, وہاں پہ بھی پانی کی سطح ایک تو بہت نیچے چلی گئی ہے, اور دوسرا وہ جو پانی آ رہا ہے وہ بھی انتہائی کڑوا ہوتا جا رہا ہے اور بھاری پانی ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر قریبی دریائے سندھ بہ رہا ہے, اور اس حوالے سے ہم دیکھتے تھے کہ کسی زمانے میں وہاں پہ واٹر لیول بھی بہت اوپر تھا اور میٹھا پانی ہوا کرتا تھا, لیکن اب وہ صورتحال نہیں رہی. اور خصوصاً جہاں میں بیٹھی ہوں یعنی کہ صوبائی دارالحکومت پشاور, یہاں پہ بھی پانی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے اور پانی کی سطح بہت تیزی سے نیچے جا رہی ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ دوسری بات جو آپ واٹر پالیسی کے حوالے سے بات کر رہی تھی, تو بالکل یہ بات ہے کہ حکومتوں کے پتہ نہیں سامنے یہ بات امپورٹنس نہیں رکھتی تھی یا کیا مسئلہ تھا. اگرچہ گزشتہ جو خیبر پختونخوا کی حکومت گزری ہے 5 سال ان کو ملے تحریک انصاف کو, اگرچہ مخلوط حکومت تھی لیکن اب ان کے پاس فلی اختیارات ہیں, تو یقیناً وہ جو پہلے انہوں نے کاغذوں پر کچھ منصوبے بنائے تھے, اور اب تو آپ نے خود بھی بتا دیا کہ خان صاحب کا فوکس جو ہے منصوبوں پر عمل کیوں نہیں ہو پایا, اب عمل ہوگا نہیں ہوگا, اس پر بھی ناظرین ہم بات کریں گے, کیونکہ اب تبدیلی کا آغاز ہو چکا ہے, تبدیلی جاری ہے, کس حد تک تبدیلی آئے گی پانی کے مسائل میں, اس پر بات کریں گے ایک مختصر بریک کے بعد.
वेलकम बैक। तब्दीली के सफ़र में गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। बात करते हैं इंजीनियर मुमताज़ अहमद साहब से, जो कि माहिर आबियात हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। मुमताज़ साहब, फरमाइएगा कि अब जबकि तब्दीली का सफ़र शुरू हो चुका है, तो अब आप अपनी वाटर पॉलिसी में क्या तजावीज़ दे रहे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान को? मुल्क में जारी पानी के बहरान से निमटने के लिए क्या इक़दाम फौरी तौर पर किए जाएंगे? पहली बात जो है वो है पानी की कंजर्वेशन। सही। पानी को बचाना, जो हम पानी ज़ाया कर रहे हैं, समुद्र में फेंक रहे हैं, हमें नए डैम बनाने चाहिए। कालाबाग डैम के ऊपर बहुत जल्द काम होना चाहिए, भाषा डैम पर काम होना चाहिए, मोहम्मद डैम पर काम होना चाहिए, बूंदी डैम पर काम होना चाहिए। और डैम हमारे पास 15-16 साइट्स हैं जहां डैम बन सकते हैं और तकरीबन 140 मिलियन एकड़ फुट पानी ज़ख़ीरा करने की कैपेसिटी गुंजाइश पैदा की जा सकती है। अच्छा। तो पहली जो तरजीह तो ये है कि हमारी इंडस वाटर कमीशन की जो कारकर्दगी है पिछले 20 साल में, वो इतनी गलत रही है कि मुझे ये शक है इस पर कि हमारे इंडस वाटर कमीशन में और हमारी मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर में लोग बैठे हैं जो कि प्रोबेबली इंडिया की पेरोल पर है। ये मुझे शक करने में मैं हक बिजाने में हूँ, क्योंकि बागलिहार डैम में, फिर किशन गंगा प्रोजेक्ट के ऊपर और अभी पाकुल दल के मामले में जो गफलतें हो रही हैं, ये कैसे हो सकता है कि डिज़ाइन अभी हमने एग्री नहीं किया और इंडिया ने उस पर तामीर भी शुरू कर दी है पाकुल दल पर, और इससे पहले किशन गंगा पर भी हुआ, बागलिहार पर भी ये हुआ और हमारा इंडस वाटर कमीशन सोया रहा। तो ये है दूसरी बात जिस पर मैं अपनी वाटर पॉलिसी में वो करूँगा। और तीसरी बात जो है वो ये है कि हमें पानी को कंजर्व करना है। पानी के इरिगेशन जो सिस्टम है, इस वक्त हमारा सदियों पुराना इरिगेशन सिस्टम है जिसमें तकरीबन 60 से 70% पानी ज़ाया हो जाता है। तो हमें आबपाशी के जदीद तरीकों को जितनी भी जल्द हो उसके लिए हुकूमत को एक पॉलिसी बनानी चाहिए, एक टास्क फोर्स बनानी चाहिए, लोगों को टेक्निकल फनी इंफॉर्मेशन देनी चाहिए, उन्हें फाइनेंशियल सपोर्ट देनी चाहिए और मुल्क के अंदर वो फनी सलाहियत पैदा करनी चाहिए। बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं आप, लेकिन ये जिस खदशे का आपने इजहार किया है कि कुछ लोग इंडिया के पेरोल पे हो सकते हैं, अब मंसूबे जो हैं वो पहले ही लीक कर दिए जाते हैं, इसकी इन्वेस्टिगेशन लाजमी होनी चाहिए और अगर ऐसा है तो इन लोगों को सज़ा भी यकीनन मिलनी चाहिए। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। मैं अब आपसे ये पूछूंगी कि कालाबाग डैम पर हम देखते रहे कि आप बहुत बड़े हामी रहे हैं इस मनसूबे के, लेकिन ये बहुत ज़्यादा मुतनाज़ हो गया। आप क्या बताएंगे हमारे देखने वालों को कि आखिर वजह क्या है, क्यों ये डैम इतना मुतनाज़ है? मैं अपनी पूरी कौम को पैगाम ये देना चाहता हूँ। मैं पहले भी एक प्रोग्राम में ये बात कर चुका हूँ, मैं बार बार ये बात करता हूँ कि मैं एक पाकिस्तानी और एक इंजीनियर होने के हवाले से और साबिक डायरेक्टर कालाबाग डायरेक्टरेट होने के हवाले से पाकिस्तान के पानी के जो मसाइल हैं उनका माहिर होने के हवाले से मैं ये पूरी जिम्मेदारी के साथ और बिना खौफी तरदीद ये बात कौम तक और आपकी चैनल की वसातत से मौजूदा जो हमारी नई हुकूमत है उन तक भी ये बात पहुंचाना चाहता हूं कि खुदा के लिए कालाबाग डैम वो प्रोजेक्ट है जो कि मुल्क और कौम को कम से कम वक्त में और कम से कम लागत में पाकिस्तान को पानी के इस बहरान से निजात दिला सकता है। हमारे 3 छोटे सूबों के खासतौर पर सिंध के और केपी के अवाम को उनके जहन को प्रागंदा किया गया है। इसलिए ज़रूरी है कि पहले कालाबाग डैम पर ये जो है ये ना इत्तफाकी इसको दूर किया जाए और कौमी इत्तफाक राय पैदा किया जाए और ये जनाब इमरान खान साहब जैसी क़यादत जिसमें सच्चाई है, जिसमें कमिटमेंट है, वो ये क़यादत ये काम कर सकती है। सही फरमा रहे हैं इंजीनियर मुमताज़ अहमद साहब कि बिल्कुल बाकी मामलात भी जो हैं कालाबाग डैम के साथ, उसमें तब्दीली का जो सफ़र है इसको आगे बढ़ाने के लिए इत्तेफाक राय का होना बड़ा ज़रूरी है। कितना इत्तेफाक राय है सूबों के माबैन और किस तरह से गलतफहमियाँ पैदा की जा रही हैं और इनका तदारुक किस तरह से हो सकता है, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के। वेलकम बैक। तब्दीली का सफ़र जारी है और इस सफ़र में पानी का जो बहरान है इस पर किस हद तक काबू पाया जा सकेगा, इसी पर हम बात कर रहे हैं। और अभी मैं रुख करूंगी फरजाना अली की जानिब जो कि हमारी ब्यूरो चीफ है पेशावर में। फरजाना, कहिएगा, कालाबाग डैम की अब से ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे
खैबर पख्तूनख्वा को इस पर एतराज़ है, दीगर 2 सूबे भी इस पर खुश नहीं हैं, तो फिर आखिर हम इसको छोड़ क्यों नहीं देते, इस मामले को, इस मंसूबे को आगे क्यों नहीं बढ़ सकते? कुछ और डैम भी तो बनाए जा सकते हैं फरजाना। जी बिल्कुल, अभी जैसे कि भाषा डैम की बात हो रही है, मोमन डैम की बात हो रही है, इसके अलावा मुजीब ने आपको बताया कि बलूचिस्तान में भी काफ़ी जगह ऐसी हैं जहां पर डैम बनाए जा सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें कागज़ों में मौजूद भी हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में भी बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां पर छोटे डैम बन सकते हैं। मैं खुद कोई 1-8 साल पहले गिलगित बल्तिस्तान गई थी, तो वहाँ भाषा डैम के अलावा भी बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर कि मतलब चिलास में और इधर कोहिस्तान के कुछ एरिया में जो बन रहा है, और वहाँ आगे भी बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पर डैम्स बन सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बनाए जा सकते हैं बिल्कुल, लेकिन मसला यह है कि कालाबाग डैम को एक सियासी इशू बना दिया गया है। यहाँ पर जो सियासतदान हैं, स्पेशली जो कौम परस्त सियासतदान हैं, उनका ये मानना है, और ये सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का एतराज़ नहीं है, ये सिंध का भी एतराज़ है कि उनकी ज़मीनें भी खुश्क हो जाएंगी। लेकिन जहाँ तक खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है, इनके लोगों का मानना है कि यहाँ पर जो बकौल उनके के बहुत सारे इलाके हैं जो डूब जाएंगे और जिससे कि खैबर पख्तूनख्वा को नुकसान होगा। अब ये मामला इतना पेचीदा हो गया कि बाज़ औक़ात जो सियासतदान हैं, कौम परस्त सियासतदान स्पेशली, वो तो ये बयान भी देते नजर आए कि ये हमारी लाशों पर ये डैम बनेगा। अब बहुत सारे लोग जो हैं जो डैम के हवाले से एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रखते हैं, इंजीनियर्स हैं जैसे कि आपके साथ भी बैठे हुए हैं, उन्होंने भी बात की। उनसे जब हम बात करते हैं, इसी तरह बहुत सारे जो टेक्निकल लोग हैं वो बताते हैं कि नहीं, इस तरह का कोई इशू नहीं होगा और इसको सेव किया जा सकता है। लेकिन बहरहाल सियासतदानों ने इसे एक सियासी इशू बना के साइड पे रखा हुआ है। अब देखें, मेरे ख्याल में इब्तदाई तौर पर हमें भाषा पर और मोमन पर और जो तो दूसरे छोटे डैम्स हैं या रिजर्वायर हैं, उन पर अगर हम तवज्जो दे दें और फिर वक्त के साथ साथ इस मसले का भी हल निकाल लें, और अगर कालाबाग डैम में कोई प्रॉब्लम नहीं है और सारे मुत्तफिक हो जाते हैं, जाहिर है सबको एक पेज पर तो लाना होगा, क्योंकि दाखिली तौर पर हम किसी भी किस्म का प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर सकते। ये जो आप कह रही है ना, सबको एक पेज पर लाना होगा, इसके लिए हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कोशिश की, फिर सुप्रीम कोर्ट ने कदम भी उठाया, डैम के लिए फंड भी बनाया। इसी पर हम बात कर लेते हैं तारिक चौधरी साहब से। तारिक साहब, कहिएगा, ये जो डैम के लिए फंड बनाया गया था, इस पर आप क्या सोचते हैं? कोई इसका फायदा होता दिखाई दे रहा है आपको? क्योंकि अदालत पैसा तो जमा कर सकती है तारिक साहब, लेकिन काम तो इस पर उसी ब्यूरोक्रेसी ने करना है जो आज तक इस काम को टालती चली आई है। देखिए, वैसे तो डैम एक ऐसी चीज है जिसके लिए खरब हार्ड डॉलर चाहिए, लेकिन ज़ाहिर एक इनिशिएटिव है, उसके नतीजे में कम से कम ये जरूर होता है कि कौम को एक सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन पैदा हो जाती है। अभी देखिए कि ये जिन 2 डैमों की बात हो रही है, देखना पहले हमें ये है कि डैम बनाना जरूरी क्यों है। देखिए, जिस तरह दुनिया में दफा के कुछ बेंचमार्क है, जिस तरह फॉरेन करेंसी रिजर्व के कुछ बेंचमार्क हैं, इस तरह पानी के भी बेंचमार्क है। माहिरीन ये कहते हैं कि किसी मुल्क को अगर सेफ रहना है वाटर के लिहाज से, तो उसके पास 1000 दिन पानी जखीरा करने का कैपेसिटी होनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली हमारे पास सिर्फ 30 दिन की कैपेसिटी है। अब अगर हम ये बादशाह डैम, दयामिर बादशाह डैम और ये जो मोहन डैम बना लें, तो उसमें 9.3 मिलियन एकड़ पानी जो है उसमें हम सेव कर सकते हैं, उसमें कंजर्व कर सकते हैं। फिर दूसरी बात यह है कि अगर ये दोनों डैम बन जाएं तो हमारे यहाँ 5300 मेगावाट बिजली पैदा की जा सकती है इन दोनों डैमों से। आप कालाबाग डैम को फिलहाल छोड़ दें, जो चीज़ मुतनाज़े है उसको छोड़ें, पहले जो मुतनाज़े नहीं है उसको शुरू कर लें। हमारे यहाँ एक बड़े अजीबोगरीब अदादोशुमार हैं। हमारे यहाँ हर साल 23 से लेकर 24 बिलियन डॉलर का पानी, उसकी वर्थ का पानी जो है, मीठा पानी, काबिल काश्त पानी, सैलाब आते हैं, बारिशें होती हैं, वो ज़ाया हो जाता है, समुद्र में जा गिर जाता है, हमारे पास ज़ख़ीरा करने का तरीका नहीं है। उस दौर में जबकि हमारे यहाँ कहा जा रहा है कि अगले 10-15 सालों में पानी का जो है कैद पड़ सकता है, पानी की राशनिंग करनी पड़ सकती है, ऐसे माहौल में अगर हम अपना इतना पानी ज़ाया कर रहे हो, उसको ज़ख़ीरा करने का हमारे पास तरीका ना हो, हमें ये पता ना हो कि हमने इरीगेशन कैसे करनी है। माहिरीन ये कह रहे हैं कि भाई जिन फसलों पर पानी ज्यादा खर्च होता है उसको छोड़ दें, ऐसी फसलें शुरू करें जिस पर पानी कम खर्च होता है। तो हमें ऐसे तरीकाकार हैं जिनको अडॉप्ट किए बगैर हम इस पर काबू नहीं पा सकेंगे। इस पर काबू पाने के लिए बाकायदा तौर पर संजीदगी से सोचना पड़ेगा और हमें महाराना और जरूरी तरीके अपनाना पड़ेंगे।
ٹھیک ہے، دیگر طریقے اپنانا پڑیں گے، اور آپ جیسا کہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ڈیم متنازع ہے کالا باغ ڈیم تو دیگر ڈیمز کی بات کی جانی چاہیے، اور ہم نے دیکھا کہ 2017 میں ایسی بات کی گئی۔ مجیب میں آپ کی جانب آؤں گی، تقریباً 5 دہائیوں کے انتظار کے بعد کوئٹہ کے حوالے سے کوئٹہ کی پیاس بجھانے کے لیے 2017 میں ہم نے دیکھا کہ مانگی ڈیم کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ کچھ بتائیے گا ہمارے دیکھنے والوں کو اس ڈیم پر جو کام ہو رہا تھا اب وہ کہاں تک پہنچا ہے، اور اس کو 2019 تک کہا جا رہا تھا کہ کمپلیٹ ہو جائے گا، آپ کے پاس کیا خبر، کیا رپورٹ ہے اس بارے میں؟ آسما ڈیم شروع کیا گیا کوئٹہ کے نوائی پہاڑی سلسلے میں، اور اس پہ تقریباً 60% کام ہو چکا ہے۔ توقع یہی ہے کہ 2019 کے اختتام تک یہ بھی مکمل ہو جائے گا، اور اس سے کافی فائدہ ہوگا۔ ہاں، یہ تو خوش آئند خبر ہے اگر یہ مکمل ہو جائے گا 2019 تک۔ جی، جو تشویشناک بات ہے، آج وہ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں آئی اور انہوں نے واٹر ایمرجنسی ڈکلیئر کی کہ بہت زیادہ بحرانی صورتحال ہے۔ سب یہ کہہ رہے ہیں کہ پانی کا مسئلہ سب سے بڑا، سب سے گمبھیر ہے، اور اس کو حل کرنے کے لیے فنڈ درکار ہیں۔ بلوچستان میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو چھوٹے ڈیمز کی ضرورت ہے، جو ڈیلے ایکشن ڈیمز ہوں، جو ریچارجیبل ہوں، جس سے زمین ریچارج ہو، اور اس پہ بہت زیادہ پیسے خرچ نہیں ہوتے۔ اس پہ ایک چھوٹے ڈیم پر اتنے ہی پیسے خرچ ہوتے ہیں جتنے لوگوں کے گھروں کی ٹنکیوں سے نکلے ہیں۔ اگر بلوچستان میں آپ دیکھیں تو بلوچستان میں جو ترقیاتی منصوبے بنائے جاتے ہیں ان میں سے 80% منصوبے صرف کاغذ پہ ہوتے ہیں، ان کا عملی طور پہ کوئی وجود نہیں ہوتا۔ اگر اس واٹر ایمرجنسی کو ڈکلیئر کیا گیا ہے تو وزیر اعلیٰ بلوچستان کو یہ چاہیے کہ اپنے جو ترقیاتی منصوبے ہیں ان کو شٹ ڈاؤن کر کے، ایٹ لیسٹ 50% شٹ ڈاؤن کر کے، اس کے جو 50% فنڈز ہیں وہ ڈیمز کے لیے مختص کریں، اور اس کی ذمہ داری کوئی بڑی کمپنیوں کو لگائیں جو اس پہ کام کر سکیں۔ اگر واقعی یہ اتنا بڑا مسئلہ وہ سمجھتے ہیں، اگر وہ پھر سڑکوں کے جال بچھانے پہ لگ جائیں گے اور دوسرے کاموں میں لگ جائیں گے تو سڑکوں کے جال تو کبھی نہیں بچھیں گے، نہ ہی اسپتال بنیں گے، نہ ہی تعلیمی ادارے بنیں گے، لوگوں کی جیبوں میں پیسہ چلا جائے گا جیسے پہلے ماضی میں ہوتا رہا ہے۔ پہلے بلوچستان کا بجٹ 50 ارب تھا، تب بھی بلوچستان روتا تھا کہ اس کے وسائل نہیں ہیں، اب 300 ارب کراس ہو گیا، اب بھی یہی پوزیشن ہے کہ ہمارے مسائل حل نہیں ہوتے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم ترقیاتی بجٹ جو ہم مختص کرتے ہیں عموماً یہ ہوتا ہے کہ جون سے پہلے اس میں 50 یا 60% ہم لیپس کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں کیپیبلٹی نہیں ہے کہ ہم اس کو خرچ کر سکیں، یہ بچا لیتے ہیں، اور آخر مئی جون کے اینڈ میں جا کے ہم فرضی ٹینڈر کرتے ہیں اور اس پہ فرضی کاغذی منصوبے بنتے ہیں اور فنڈ ریلیز ہو جاتے ہیں۔ اگر اس رقم کو بچانا مقصود ہے اور بلوچستان گورنمنٹ سنجیدہ ہے، جیسے جام صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ سنجیدہ ہے، تو پھر انہیں یہ کرنا ہوگا کہ اپنے ترقیاتی فنڈز کا رخ موڑنا ہوگا ڈیمز کی طرف، چاہے وہ کوئٹہ میں ہو یا دیگر علاقوں میں، پھر اس کو فوکس کر کے چلنا ہوگا، صرف ڈیم پر توجہ دینی ہوگی۔ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے کہ پہلے جو فنڈ ضائع ہوتے رہے ہیں اب انہیں ضائع ہونے سے بچانا ہوگا، اور اگر ان کا رخ موڑنا ان فنڈز کا تو وہ پانی کے بحران کی جانب موڑنا ہوگا، اس کو حل کرنے کی جانب موڑنا ہوگا۔ تو پانی کے بحران کی بات ہو رہی ہے، اس کے حل کی بات ہو رہی ہے، تو ایک بار پھر سے ممتاز احمد صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی۔ جیسا کہ آج وزیر اعظم نے بھی کہا ہے کہ پانی کا بحران جو ہے اس کو ایمرجنسی کے طور پر لیا جائے گا اور اس کو فوری طور پر حل کیا جانا بہت ضروری ہے۔ تو سوال میرا یہ ہے کہ اگر آج سے فرض کیجئے بھاشا ڈیم کی تعمیر شروع ہو تو اس کا کتنا ٹائم لگ جائے گا اس کو مکمل ہونے میں اور صحیح طور پر فعال ہونے میں؟ آج بھی بھاشا ڈیم پر کام شروع کیا جائے تو ایک انجینئر ہونے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم 10 سال کا عرصہ لگ جائے گا اس ڈیم کو مکمل کرنے میں، اور اس پر تقریباً 20 ارب ڈالر کے قریب لاگت آئے گی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بھاشا ڈیم ہے اگر اس کی تعمیر شروع ہوتی ہے تو اس میں 10 سال لگ جائیں گے، جو کہ یقیناً ایک بہت بڑا عرصہ ہے۔ بہرحال ایک دفعہ پھر سے میں بیورو چیفز کی جانب آؤں گی۔ مجیب صاحب آپ سن رہے تھے، ممتاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھاشا ڈیم شروع ہوگا 10 سال لگ جائیں گے، لیکن عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ بہت جلدی تبدیلی کا جو سفر شروع ہوا ہے اس سے لوگوں کو فائدہ پہنچنا شروع ہو جائے گا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت آنے سے، تبدیلی کا سفر شروع ہونے سے واقعی کچھ ایسا ہوگا، پانی کے حوالے سے وعدہ پورا ہو پائے گا؟ دیکھیں آسما، اگر وہ سنجیدہ کوششیں کریں، بڑے ڈیمز پہ بڑا ٹائم لگتا ہے، بھاشا ڈیم کی بات کی ابھی تو 10 سال لگیں گے۔ اگر وہ یہ ذہن بنا لیں کہ انہوں نے چھوٹے ڈیلے ایکشن ڈیمز بنانے ہیں جن کی لاگت 2 سے 3 ارب روپے ہوتی ہے، تو اس طرح کے سینکڑوں ڈیم بنائے جا سکتے ہیں، اور جو کام 10 سال میں ہونا ہے اس کو 1 یا 2 سال میں ملک کو اس قابل کیا جا سکتا ہے کہ پانی کے بحران سے ہم نمٹنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ لیکن یہ ڈیلے ایکشن ڈیمز پورے ملک میں بننے چاہیے، اس کے لیے باقاعدہ کام ہونا چاہیے، فیزیبلٹی بننا چاہیے۔ ڈیلے ایکشن ڈیمز
बहुत ज्यादा पैसे नहीं लेते, 3-4 या 2-2.5 अरब में भी छोटे डैम बनते जाते हैं, बहुत ज्यादा पैसे नहीं लेते, इसलिए इसमें फौरन से काम होना चाहिए, पूरे मुल्क में काम होना चाहिए। फरजाना, आपकी जानिब आऊंगी। इमरान खान ने जो वादा किया है पानी के इस बहरान पर काबू पाने का, शॉर्टली बताइएगा कि आप समझती हैं इस पर काबू पा सकेंगे इमरान खान? देखिए, डैमों की बातें तो आपने सुन ली कि किसी को 10 साल लगेंगे, किसी को 5, किसी को 4। नहीं हो सकता कि जल्दी से डैम बन जाए। इनके पास 5 साल की मुद्दत है और इसके अंदर अंदर कुछ करना है। तो देखिए, उसका सबसे बेहतरीन तरीका ये है, जैसे कि हयाताबाद हमारी पोश एक रिहायशी इलाका है पेशावर में, उन्होंने ये किया है कि वहां पर ये जो हम वाटर पंप घरों में लगाते हैं उसकी इजाजत नहीं दी, वहां पे आप नहीं लगा सकते, क्योंकि ऑलरेडी पानी में जैसे कि मैंने बताया पेशावर में सतह बहुत नीचे जा रही है। दूसरा काम उन्होंने ये किया था, यहाँ पर हमारी जो वासप है, उन्होंने ये किया था कि सूबाई हुकूमत की तरफ से कि जो पानी हम इस्तेमाल करते हैं, जो पाइपों के जरिए, आपको पता होगा कि पाइपलाइंस होती हैं बहुत सारे इलाकों में, और वो कमेटी के जरिए आपके पास वो पानी आ रहा होता है, तो उसके ऊपर उन्होंने बिल लगा दिया। अब देखें, जब आपका इन चीजों के ऊपर बिल होगा, आपको पता होगा कि आपने वैसे ही पानी जाया नहीं करना, तो फिर आप बड़ा ध्यान रखेंगे। जहां पैसे देने पड़ते हैं ना, तो वहां इंसान बहुत ध्यान रखता है। तो मुझे ये चीज पसंद आई थी। उससे ये हुआ कि लोग वो जो पाइप खुला छोड़कर फिर भूल जाते थे, कभी गाड़ियां, ठीक है, फरजाना टाइम हमारे पास बहुत कम है। मैं रुक करना चाहूंगी तारिक चौधरी साहब, आपकी जानिब मुख्तसरन बताइएगा, हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, इमरान खान अपना वादा पूरा कर पाएंगे या नहीं? देखिए, मैं इसका जवाब हाँ या ना में कैसे दे सकता हूँ, चूंकि डैम जो है एक लॉन्ग टर्म तरीकाकार है, उसमें 10 साल लगते हैं, 5 साल लगते हैं। हाँ, इमरान खान साहब की हुकूमत ये कर सकती है कि एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर शहरियों को सिखाने के लिए इकदाम करे। जिस तरह फरजाना ने कहा कि हमारे यहाँ सारा दिन पानी ज़ाया होता है, सारा दिन लोग गाड़ियाँ धो रहे होते हैं, सारा दिन लोग फर्श धो रहे होते हैं, हाउसिंग सोसाइटियाँ बन रही बड़ी बड़ी, और जो कैचमेंट एरिया है बारिश के, वहाँ पर बड़े बड़े अच्छे गोल्फ सिटी और बड़े बड़े खूबसूरत सिटी बन रहे हैं, जिनके ब्रोशर बड़े अच्छे लगते हैं। जब तक हम इन पर काबू नहीं पाएंगे, जब तक हम पानी का जी, आप लोग हमारे साथ मौजूद थे, ब्यूरो चीफ्स और गेस्ट हमारे, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। तब्दीली के सफर में आज के लिए इतना ही, हमें इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह।